तुम पागल तो नहीं होगी हो अनाया? होश में तो हो तुम? इतनी बड़ी बात और तुम इतनी आराम से बैठ के बता रही हो। शाजी ने सोफे पर बैठी अनाया के कंधे पकड़ के जोर से झंझोड़ा। उसका चेहरा खौफ और हैरत से सफ़ेद हो रहा था। वो पिछले 5 मिनट से अनाबिया के कमरे में चक्कर काट रही थी, जबकि अनाबिया बस गुमसुम बैठी अपने हाथ की उंगलियों को देखे जा रही थी, जैसे उसके पास कहने को कुछ बचा ही ना हो। शाजी प्लीज, मेरे सर में पहले ही बहुत दर्द है, तुम चलना बंद करोगी? अनाबिया ने धीमी थकी हुई आवाज में कहा और अपनी पेशानी पे हाथ रख लिया। उसकी आंखें रोने की वजह से सूजी हुई थी और चेहरे पर अजीब सी हैरानी थी। मैं कैसे चलना बंद करूं? तुमने अभी जो मुझे बताया है, कि तुम्हें अंदाजा भी है कि इसका मतलब क्या है? चचा सलीम अस्पताल में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। बाहर वो गुंडे तुम लोगों की जान के पीछे पड़े हैं, और तुम कह रही हो कि तुमने सरदार दाऊद से निकाह कर लिया है। वही सरदार दाऊद जिसके नाम से पूरे कस्बे के लोग कांपते हैं। शाजी ने हिचकिचाते हुए आवाज नीची करके पूछा, गोया उसे डर हो कि कहीं कोई सुन न ले। अनाबिया ने एक लंबा सांस लिया और दीवार पर लगी घड़ी की तरफ देखने लगी। टिक टिक करती सुइयों की आवाज उसके दिल की धड़कन के साथ चल रही थी। मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था शाजी। अब्बा की हालत तुमने खुद देखा है ना। डॉक्टर ने साफ कह दिया था कि उनके पास ज्यादा वक्त नहीं है। वो अस्पताल के बेड पे पड़ी बस मेरा हाथ पकड़ के रोई जा रही थी, और उन्हें सिर्फ एक ही फिक्र खाई जा रही थी कि उनके बाद मेरा क्या होगा। वो लोग हमारे घर पे कब्जा कर चुके हैं। मुझे धमकियां मिल रही थी। ऐसे में जब दाऊद साहब वहां आए और उन्होंने अब्बा को तसल्ली दी, तो अब्बा ने खुद उनका हाथ पकड़ के मुझसे निकाह की भीख मांगी, तो उन्होंने हाँ कर दी। इतने बड़े सरदार ने काम से मुलाजिम की बेटी के लिए अपने गले में इतनी बड़ी मुसीबत डाली। शाजी को अभी भी यकीन नहीं आ रहा था। वो मुसीबत नहीं समझती अपने असूलों को। अनाबिया के लहजे में थोड़ी तल्खी आई। उन्होंने सिर्फ अब्बा का लिहाज किया क्योंकि अब्बा ने उनके खानदान के लिए अपनी पूरी जिंदगी दी थी। उन्हें वहीं अस्पताल के कमरे में 2 गवाहों के सामने मेरे सर पे चादर रखी और निकाह पढ़वा लिया। अब्बा ने सुकून की सांस ली और बस उसके बाद वो आईसीयू में शिफ्ट हो गए। अब मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। शाजी उसके पास बेड पर बैठ गई और उसका हाथ अपने हाथों में ले लिया। अनाबिया, सरदार दाऊद कोई आम इंसान नहीं है। उनकी उम्र, उनका रौब, उनका तरीकाकार सब हम जैसे लोगों से ही बहुत अलग है। वो पूरे 38 साल के हैं, एक पक्की और सख्त मिजाज जागीरदार। तुम अभी 20 साल की हो, कॉलेज जाने वाली लड़की। तुम उनके साथ इस हवेली में कैसे रहोगी? अनाबिया ने अपना हाथ छुड़ाया और खड़ी हो गई। मुझे नहीं रहना किसी हवेली में, और ना ही मुझे किसी सरदार से कोई मतलब है। मैं तो बस अब्बा की जिंदगी की दुआ कर रही हूँ। जैसे ही अब्बा ठीक हो जाएंगे, मैं उनसे कहूँगी कि मुझे इस बंधन से आज़ाद कर दें। मुझे अपनी पढ़ाई पूरी करनी है। मुझे कोई ऐशो आराम नहीं चाहिए। अभी वो दोनों बातें कर ही रही थी कि कमरे के बाहर भारी कदमों की आवाज़ सुनाई दी। अनाबिया का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने दरवाजे की तरफ देखा, जहाँ हवेली का एक मुलाजिम खड़ा था। उसका सर झुका हुआ था। बीबी जी, सरदार साहब बाहर गाड़ी में इंतजार कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि आपका सामान रखवा दिया गया है, अब आप चलें। मुलाजिम ने इंतहाई अदब से कहा। शाजी ने घबरा कर अनाबिया की तरफ देखा। अनाबिया ने अपने चेहरे पर फैला हुआ खौफ छुपाने की कोशिश की, अपनी चादर दुरुस्त की और एक गहरा सांस लेकर कमरे से बाहर निकल गई। अस्पताल के कॉरिडोर में खामोशी थी, सिर्फ मशीनों की धीमी सी आवाज़ें आ रही थी। जब अनाबिया बाहर निकली तो उसने देखा कि अस्पताल के गेट पर 2 बड़ी काली गाड़ियां खड़ी थी और उनके इर्द गिर्द चंद गनमैन मुस्तैद खड़े थे। जैसे ही अनाबिया करीब पहुंची, एक गनमैन ने झुककर गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोल दिया। अनाबिया ने अंदर देखा। सरदार दाऊद असफार खान वहां बैठे हुए थे। उनका सफ़ेद कल्फ लगा कुर्ता और सर पे बंधी रवायती पगड़ी उनकी शख्सियत को मज़ीद बारोब बना रही थी। वो किसी फाइल में कुछ देख रहे थे और उन्होंने अनाबिया की तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखा। अनाबिया धीमे कदमों से गाड़ी के अंदर बैठी और दरवाज़ा बंद हो गया। गाड़ी फौरन ही अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ी। गाड़ी के अंदर का माहौल इतना खामोश और सर्द था कि अनाबिया को अपनी सांसों की आवाज़ भी साफ सुनाई दे रही थी। वो बिल्कुल साइड पे होकर शीशे से बाहर देखने लगी। उसकी आंखों से एक आंसू चिपके से टपक कर उसके दुपट्टे में जज्ब हो गया। तकरीबन 20 मिनट का सफ़र खामोशी में कट गया। दाऊद ने एक बार भी उससे कोई बात नहीं की। वो मुसलसल अपने फ़ोन पर किसी से मैसेज पे बात कर रही थी या फाइलें देख रही थी। अनाबिया को ये रूखापन बुरी तरह चुभ रहा था, लेकिन वो खुद भी कुछ बोलने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी।
جب گاڑی ایک بہت بڑے اور پرانے لوہے کے گیٹ کے اندر داخل ہوئی تو انابیہ نے باہر دیکھا۔ یہ وہ مشہور اسفیار حویلی تھی جس کے قصے اس نے بچپن میں سنے تھے۔ اونچی دیواریں، بڑا سا صحن اور پرانے وقتوں کی بنی ہوئی عمارت جو دیکھنے میں جتنی خوبصورت تھی اتنی ہی پرکشش اور خوفناک لگ رہی تھی۔ گاڑی رکتے ہی ملازم نے دروازہ کھولا۔ داؤد صاحب پہلے اترے اور انہوں نے وہیں کھڑے ہو کر اپنے مینیجر کو کچھ ہدایت دی، جیسے ان کے لیے کوئی نئی بات نہ ہوئی ہو اور یہ ان کا روز کا معمول ہو۔ انابیہ گاڑی سے اتری تو اس کے پیروں تلے سے جیسے زمین نکل گئی ہو۔ وہ وہیں کھڑی رہ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کدھر پاؤں رکھے۔ داؤد نے مڑ کے اسے دیکھا۔ ان کی گہری سیاہ آنکھیں انابیہ کے چہرے پہ ٹک گئی۔ ان کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، بالکل ایک پتھر کی مانند۔ اندر آ جاؤ، باہر کھڑے رہنے سے حالات نہیں بدلیں گے۔ داؤد کی بھاری اور سنجیدہ آواز صحن میں گونجی۔ ان کا لہجہ نہ تو غصے والا تھا اور نہ ہی پیار بھرا، بلکہ بالکل سیدھا اور کاروباری تھا۔ انابیہ نے اپنے ہونٹ سختی سے بھینچے اور بنا کچھ کہے ان کے پیچھے چلنے لگی۔ جب وہ حویلی کے بڑے ہال میں داخل ہوئے تو وہاں کام کرنے والی ایک بڑی عمر کی خاتون، جنہیں سب رحمت بی بی کہتی تھی، آگے بڑھی۔ سردار جی، بی بی جی کا کمرہ تیار کر دیا گیا ہے۔ رحمت بی بی نے سر جھکا کر کہا۔ ٹھیک ہے، انہیں اوپر والے کمرے میں لے جاؤ اور ان کے کھانے پینے کا خیال رکھو۔ ہسپتال سے جو اپڈیٹ آئے مجھے فوراً بتا دینا، داؤد نے کہا اور بنا مڑے اپنے آفس کے روم کی طرف بڑھ گئے۔ انابیہ وہیں کھڑی ان کی پشت کو دیکھتی رہی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ چلا کر کہے کہ وہ کوئی سامان یا قیدی نہیں ہے جس کا سودا کر کے یہاں رکھ دیا گیا ہے، لیکن اپنے والد کی نازک حالت یاد آتے ہی اس نے اپنے غصے کو پی لیا۔ آئیں بی بی جی، میں آپ کو آپ کا کمرہ دکھا دوں، رحمت بی بی نے نرمی سے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ انابیہ خاموشی سے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ کمرہ کافی بڑا اور آرام دہ تھا، لیکن اس کی ہر چیز سے پرانے وقتوں کی بو آ رہی تھی۔ وہ ایک بڑا سا بیڈ، الماری اور پڑھنے کے لیے ایک چھوٹی سی میز رکھی تھی۔ اس کا سامان پہلے ہی ایک کونے میں لا کر رکھ دیا گیا تھا۔ بی بی جی، آپ کپڑے تبدیل کر کے آرام کر لیں، میں آپ کے لیے چائے لے کر آتی ہوں، رحمت بی بی نے کہا اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ دروازہ ہلکی سی آواز کے ساتھ بند ہو گیا۔ انابیہ بیڈ کے کنارے بیٹھ گئی اور اپنے دونوں ہاتھوں میں اپنا چہرہ چھپا لیا۔ وہ اپنے آنسو اب مزید نہیں روک سکی۔ اس کی زندگی 24 گھنٹوں کے اندر اتنی بدل گئی، اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ وہ اس اکیلے بڑے کمرے میں خود کو بالکل تنہا محسوس کر رہی تھی، جہاں کا مالک ایک ایسا شخص تھا جو اسے صرف ایک ذمہ داری سمجھتا تھا۔ رحمت بی بی کے جانے کے بعد انابیہ کافی دیر تک اسی طرح بیڈ پہ بیٹھی رہی۔ کمرے کی کھڑکی سے باہر شام کا دھندلا سا اندھیرا پھیل رہا تھا، جس کے ساتھ ہی حویلی کے بڑے سے صحن میں لگی لائٹیں ایک ایک کر کے روشن ہونے لگیں۔ اس نے اٹھ کر کھڑکی کے پاس جا کر دیکھا۔ نیچے کچھ ملازم گھوڑوں کو استبل کی طرف جا رہے تھے اور حویلی کا ماحول بالکل پرسکون لیکن ایک عجیب سے دباؤ کا شکار لگ رہا تھا۔ اس کا دل یہاں بری طرح گھبرا رہا تھا۔ وہ شہر کے ایک چھوٹے سے ہنستے کھیلتے گھر سے آئی تھی، جہاں ہر وقت ٹی وی کی آواز، کچن سے برتنوں کے گرنے کی صدا اور ابا کی ہنسی گونجتی رہتی تھی۔ یہاں کی یہ گہری شاہی خاموشی اسے اندر ہی اندر کھائے جا رہی تھی۔ اس نے الماری کھول کر اپنے کپڑے دیکھے جو ملازمین نے ہسپتال جانے سے پہلے ان کے گھر سے لا کر رکھ دیے تھے۔ اس نے ایک سادہ سا سوتی سوٹ نکالا اور باتھ روم کی طرف چلی گئی۔ ٹھنڈے پانی سے منہ ہاتھ دھویا تو اس کی تھکن میں تھوڑی کمی آئی، لیکن دل کا بوجھ ویسے ہی برقرار تھا۔ جب وہ باہر آئی تو رحمت بی بی چائے کی ٹرے لے کر میز پر رکھ رہی تھی۔ بی بی جی، چائے پی لیں، تھوڑی جان آئے گی۔ آپ نے صبح سے کچھ نہیں کھایا پیا، ہسپتال کے چکروں میں الٹا صحت خراب کر بیٹھیں گی، رحمت بی بی نے ہمدردی سے کہا۔ ان کے چہرے کی جھریوں سے ایک اپنائیت تھی جس نے انابیہ کے دل کو تھوڑا سا سہارا دیا۔ رحمت بی بی، ابا کی کوئی خبر آئی؟ انابیہ نے چائے کے کپ کو ہاتھ لگائے بغیر تڑپ کے پوچھا۔ رحمت بی بی نے ایک گہرا سانس لیا اور اس کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ سردار صاحب نے اپنے خاص بندے کو ہسپتال میں چھوڑا ہوا ہے۔ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ رات کا وقت اہم ہے، اگر اللہ نے چاہا تو صبح تک ہوش آ جائے گا، تم فکر نہ کرو۔ سردار جی خود ہر گھنٹے بعد فون کر کے پوچھے ہیں، ان کے ہوتے ہوئے تمہارے ابا کے علاج میں کوئی کمی نہیں آئے گی، انہوں نے شہر سے بڑے ڈاکٹروں کی ٹیم منگوائی ہے۔ انابیہ نے کچھ کہے بغیر کپ اٹھایا، چائے کا ایک گھونٹ اندر کیا تو اسے محسوس ہوا کہ وہ کتنی بھوکی تھی، لیکن حلق سے نوالا یا گھونٹ نیچے اتارنا بھی ایک عذاب لگ رہا تھا۔ رحمت بی بی، داؤد صاحب، وہ ہمیشہ اتنے ہی خاموش رہتے ہیں؟ اس نے جھجکتے ہوئے وہ سوال پوچھ ہی لیا جو گاڑی کے سفر سے اس کے دماغ میں گھوم رہا تھا۔ رحمت بی بی نے مسکرا کر کمرے کے دروازے کی طرف دیکھا، پھر دھیمی آواز میں بولی،
सरदार जी बचपन से ऐसे नहीं थे। जब बड़े सरदार साहब जिंदा थे तो हवेली में उनके कहके गूंजते थे, लेकिन 10 साल पहले कुछ ऐसे हालात बने, खानदानी जायदाद और कुछ अपनों के धोखों ने उन्हें ऐसे बदला कि उन्होंने हंसना ही छोड़ दिया। अब तो बस ये काम है, कस्बे के फैसले हैं और ये हवेली है। उनका गुस्सा बहुत ही तेज है बीबी जी, लेकिन वो दिल के बुरे नहीं है। अगर वो बुरे होते तो सलीम भाई के लिए इतनी बड़ी जिम्मेदारी कभी ना उठाते। अनाबिया ने खामोशी से चाय खत्म की और कप वापस ट्रे में रख दिया। रहमत बीबी ट्रे उठाकर चली गई और जाते हुए कह गई कि रात के खाने पर वो खुद उसे लेने आएगी। जब रात के 9 बजे तो रहमत बीबी दोबारा आई और अनाबिया को नीचे डाइनिंग हॉल में ले गई। हवेली का डाइनिंग हॉल इतना बड़ा था कि वहाँ 12 कुर्सियों, एक लंबी शीशे की मेज लगी हुई थी। मेज पर तरह तरह के खाने चुने हुए थे, लेकिन वहाँ सिर्फ एक ही कुर्सी पर कोई बैठा हुआ था, सरदार दाऊद। वो अब अपना कलफ लगा कुर्ता तब्दील करके एक सादा सफ़ेद सूती कुर्ते में थे। उनके बाल थोड़े बिखरे हुए थे और वो अपने फ़ोन पर किसी से संजीदगी से बात कर रही थी। हाँ, मैंने कह दिया है ना, सुबह मंडी का सारा हिसाब मेरे सामने होना चाहिए। किसी किस्म की गड़बड़ बर्दाश्त नहीं होगी। उन्होंने फ़ोन बंद करके मेज़ पे रखा और सामने खड़ी अनाबिया को देखा, जो सहम कर वहीं रुक गई थी। बैठो, दाऊद ने सामने वाली कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए मुख्तसर कहा। अनाबिया धीमे कदमों से चलती हुई कुर्सी खींचकर बैठ गई। उसने अपनी नजरें नीचे रखी, मेज पर बिछे सफेद कपड़े के डिजाइन को घूरने लगी। दाऊद ने खुद अपने हाथ से प्लेट में सालन निकाला और एक रोटी उठाकर उसकी तरफ बढ़ाई। खाओ, अस्पताल में जाकर बीमार होने का कोई फायदा नहीं है। उनका लहजा वैसे स्पार्ट था। अनाबिया ने रोटी का एक छोटा सा टुकड़ा तोड़ा, लेकिन उसका हाथ कांप रहा था। उसने हिम्मत जमा की और बोल पड़ी, मुझे यहाँ क्यों लाया गया है? दाऊद का निवाला मुंह के करीब जाकर रुक गया। उन्होंने अपनी गहरी आंखें उठाकर अनाबिया के मासूम और सहमे हुए चेहरे पर टिकाई। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें यहाँ क्यों लाया हूँ? मुझे नहीं मालूम। मैं बस इतना जानती हूँ कि अब्बा ने मजबूरी में ये सब किया और आपने आपने शायद उन पर एहसान करने के लिए मुझसे निकाह कर लिया। लेकिन मैं यहाँ इस तरह एक कैदी की तरह नहीं रह सकती। मुझे अपनी पढ़ाई पूरी करनी है। मेरा कॉलेज है, मेरी ख्वाब है। अनाबिया ने एक ही सांस में वो सब कह दिया जो वह पिछले कई घंटों से सोच रही थी। हालांकि उसकी आवाज़ अंदर से कांप रही थी। दाऊद ने आराम से निवाला चबाया, पानी का घूंट लिया और फिर अपने दोनों हाथ मेज पर टिकाए। थोड़ा सा आगे झुककर उसे देखने लगा। उनकी इस हरकत से अनाबिया की धड़कन एक पल के लिए रुक सी गई। पहली बात, ये कोई कैद खाना नहीं है और ना ही तुम यहाँ कैदी हो। दूसरी बात, तुम्हारे अब्बा सलीम साहब मेरे मुलाजमे से बढ़कर हैं। उन्होंने मेरे वालिद की जान बचाई थी एक बार। उनका मुझ पे हक था। उन्होंने बिस्तरे मर्ग पर मुझसे तुम्हारी हिफाजत मांगी थी और इस कस्बे में किसी लड़की को तहफ़्फ़ुज़ देने का सबसे मजबूत और वाहिद तरीका यही था कि उसके सर पर दाऊद असफियार की चादर हो। दाऊद ने रुक कर एक गहरा सांस लिया। उनकी आवाज़ में एक मैच्योर ठहराव था जो किसी बहस की गुंजाइश नहीं छोड़ता था। और रही बात तुम्हारी पढ़ाई की, उन्हें जारी रखो। तो मैंने तुम्हारी किसी चीज़ पर पाबंदी नहीं लगाई। कल सुबह मेरी गाड़ी तुम्हें तुम्हारे कॉलेज छोड़ने जाएगी और वापस लेकर आएगी। तुम्हारी किताबें, तुम्हारी फीस, तुम्हारी पढ़ाई सब वैसे ही चलेगी जैसे पहले चल रहा था। मैं तुम्हारी ज़िंदगी का रास्ता रोकने के लिए नहीं आया, सिर्फ इसलिए रास्ते पर एक दीवार बन के खड़ा हूँ ताकि बाहर के गुंडे तुम तक ना पहुँच सके। आप खामोशी से खाना खाओ। अनाबिया की बातें सुनकर दंग रह गई। उसे लगा कि वो कोई फिल्मी किस्म के जागीरदार होंगे जो कहते ही उसकी पढ़ाई छुड़वा देंगे और उसके घर की चारदीवारी में बंद कर देंगे। लेकिन उनकी इस अमली और सीधी बात ने उसे लाजवाब कर दिया था। उसने बिना कुछ कहे चुपचाप खाना शुरू कर दिया, हालांकि दिल में अब भी हजार सवालात उभर रहे थे। खाने के बाद वो वापस अपने कमरे में आ गई। रात के 11 बज चुके थे, लेकिन नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। वो बेड पर लेटकर छत को पुराने पंखे को चलते हुए देख रही थी। अचानक नीचे सहन से किसी के जोर से चिल्लाने की आवाज़ आई। वो घबरा कर उठ बैठी और खिड़की की तरफ भागी। नीचे रोशनी में सरदार दाऊद खड़े थे और उनके सामने 2 मुलाजिम सर झुकाए कांप रहे थे। दाऊद का चेहरा गुस्से से लाल हो रहा था। उनकी रगें तनी हुई थी। मैंने तुम लोगों को पिछले हफ्ते क्या समझाया था कि अगर इस गोदाम की चाबियां दोबारा गायब हुई तो मैं तुम दोनों की टांगे तोड़ दूंगा। मेरी हवेली में चोरी की कोशिश हो और तुम लोग सो रहे थे। दाऊद की आवाज़ शेर की धाड़ की तरह पूरे सहन में गूंज रही थी, जिससे अनाबिया का दिल भी दहल गया। सरदार जी, माफ़ कर दे। वो चौधरी के बंदे रात के अंधेरे में आए थे। हमने रोकने की कोशिश की, एक मुलाजिम ने रोते हुए कहा।
चौधरी के बंदे आए थे तो तुम्हारे हाथों में मेहंदी लगी हुई थी। दाऊद ने अपने मैनेजर की तरफ रुख किया। अस्कर, उन दोनों का हिसाब करो और इन्हें अभी के अभी हवेली से बाहर निकालो। मुझे अपने काम में जरा भी सुस्ती या गद्दारी पसंद नहीं है। वो मुलाजिम रोते पीटते वहां से चले गए। दाऊद वहीं खड़ा रहा। उन्होंने गुस्से से अपना हाथ अपने माथे पे फेरा और गहरा सांस लेकर खुद को पुरसकून करने की कोशिश की। अनाबिया खिड़की के पीछे छुप कर ये सब देख रही थी। उसका पूरा जिस्म खौफ से लरज रहा था। उसे समझ आ गया था कि रहमत बीबी सच कह रही थी। सरदार दाऊद जितना खामोश और सुलझा हुआ नजर आता है, उसका गुस्सा उतना ही तबाहकुन है। वो वापस बेड पर आई और चादर ओढ़ कर लेट गई। दुआ करने लगी कि काश ये रात जल्दी गुजर जाए और सुबह हो जाए। अगली सुबह जब अनाबिया की आंख खुली तो सूरज की तपिश खिड़की के पर्दों से छन कर कमरे में आ रही थी। उसने जल्दी से घड़ी देखी। 7:30 बज चुके थे। उसका कॉलेज 8 बजे शुरू हुआ था। वो जल्दी से उठी, तैयार हुई और अपना बैग उठाकर नीचे की तरफ भागी। जब वो नीचे पहुंची तो रहमत बीबी हॉल में खड़ी सफाई करवा रही थी। बीबी जी, उठ गई आप? आए नाश्ता कर लें। नहीं रहमत बीबी, मुझे देर हो रही है। कॉलेज का पहला लेक्चर मिस हो जाएगा। अनाबिया ने जल्दी से कहा। नाश्ते के बगैर कोई गाड़ी यहाँ से बाहर नहीं जाएगी। पीछे से एक जानदार आवाज आई। दाऊद साहब डाइनिंग हॉल के दरवाजे पे खड़े थे। उनके हाथ में अखबार था और वो बिल्कुल तैयार थी, जैसे वो सुबह सवेरे ही अपना काम निपटा चुके हों। अनाबिया ने तब कर उनकी तरफ देखा। लेकिन मेरी बस चली जाएगी और मुझे लेट होना पसंद नहीं है। मैंने कल रात ही कहा था कि मेरी गाड़ी तुम्हें छोड़ने जाएगी। ड्राइवर बाहर तैयार खड़ा है। लेकिन पहले मेज पर बैठो और जो रहमत बीबी ने बनाया है वो खाओ। 5 मिनट में कोई तूफान नहीं आएगा। दाऊद ने अखबार मेज पर रखते हुए कहा और खुद अपनी कुर्सी पर बैठ गई। अनाबिया ने गुस्से से अपने पांव पटके, लेकिन उनके सामने बोलने की हिम्मत नहीं थी, इसलिए वो चुपचाप कुर्सी पर बैठ गई। रहमत बीबी ने जल्दी से पराठा और अंडा उसके सामने रखा। उसने जल्दी जल्दी 2-4 नवाले लिए, जूस का गिलास पिया और खड़ी हो गई। मैं जा रही हूँ, उसने बैग कंधे पर डालते हुए कहा। अस्कर भी गाड़ी में तुम्हारे साथ जा रहा है। वो कॉलेज के प्रिंसिपल से मिलकर तुम्हारी सिक्योरिटी का बंदोबस्त करेगा। कॉलेज के अंदर कोई तुम्हें तंग नहीं करेगा, लेकिन कॉलेज खत्म होते ही सीधा गाड़ी में बैठकर वापस आना है। सहेलियों के घर जाने या बाजार घूमने की जरूरत नहीं है। हालात अभी ठीक नहीं है। अनाबिया को उनका ये रोक टोक करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, जैसे वो कोई छोटी बच्ची हो जिसे हर बात पर गाइड किया जा रहा हो। मैं अपनी हिफाजत खुद कर सकती हूँ और मुझे बाजार जाने की कोई आदत नहीं है, उसने थोड़े रूखे लहजे में कहा और हॉल से बाहर निकल गई। दाऊद ने अखबार नीचे किया और उसकी जाती हुई पुश्त को देखा। उनके लबों पर एक बहुत ही हल्की, ना महसूस होने वाली मुस्कुराहट आई, जैसे उन्हें इस लड़की का ये मासूम गुस्सा और चिड़चिड़ापन दिलचस्प लगा हो। लेकिन वो फौरन ही दोबारा संजीदा हो गए। कॉलेज का पूरा दिन अनाबिया का बहुत ही अजीब गुजरा। शाजी उसे कैंटीन के एक कोने में ले गई और सवालों की बौछार कर दी। सच बताओ अनाबिया, क्या हुआ रात को? क्या उन्होंने तुम्हारे साथ कोई बदतमीजी की या कोई लड़ाई हुई? शाजी की आंखों तजस्सुस से चमक रही थी। अनाबिया ने चाय का चम्मच हिलाते हुए एक लंबी आह भरी। नहीं शाजी, ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो बहुत ही अजीब है। वो फिल्मों के सरदारों जैसे बिल्कुल नहीं है, जो बंदूकें तान के खड़े रहते हैं। वो बहुत ही मैच्योर और सीधी बात करते हैं। उन्होंने खुद मुझे कॉलेज भेजा, बल्कि अपनी गाड़ी और गार्ड भी दिए, लेकिन उनका वो खामोश रौब ऐसा है कि बंदे की जबान तालों से जा लगती है। और सुबह तो मैंने उनका गुस्सा देखा। वो अपने मुलाजमीन पर ऐसे चमके कि मुझे लगा हवेली गिर जाएगी। यार, जो भी हो, वो हैं तो बहुत हैंडसम ना। पूरे कस्बे की लड़कियां उनके नाम की नफिल पढ़ती हैं। शाजी ने शरारत से कोहनी मारी। तुम पागल हो शाजी, उनकी उम्र देखी है? वो मुझसे पूरे 18 साल बड़े हैं। वो मेरे शौहर कम और मेरे सख्त प्रोफेसर ज़्यादा लगते हैं। मुझे बस दुआ करो कि अब्बा ठीक हो जाए और मैं इस हवेली से निकलूं, अनाबिया ने चिढ़ के कहा। दोपहर को जैसे ही कॉलेज खत्म हुआ, अनाबिया बाहर आई तो उसने देखा कि सरदार दाऊद की काली चमकती हुई गाड़ी गेट के बिल्कुल सामने खड़ी थी और ड्राइवर मुस्तैद खड़ा था। कॉलेज की दूसरी लड़कियां उस गाड़ी को और गार्ड्स को देखकर आपस में कानापूसी कर रही थी, जिससे अनाबिया को शदीद शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। वो जल्दी से सर झुकाकर गाड़ी के अंदर बैठ गई। जब वो वापस हवेली पहुंची तो हवेली का माहौल बदला हुआ था। सहन में बहुत सी गाड़ियां खड़ी थी और हॉल के अंदर कस्बे के कुछ बड़े बुजुर्ग और मुअज्जिन बैठे हुए थे। दाऊद साहब सदर की कुर्सी पर बैठे उनकी बातें सुन रहे थे और कोई बड़ा फैसला हो रहा था। अनाबिया ने जैसे ही हॉल में कदम रखा, सबकी नजरें उसकी तरफ उठ गईं। वो घबरा कर वहीं रुक गई। दाऊद ने सबके सामने खड़े होकर अस्कर को इशारा किया।
اسکر، بی بی جی کو اوپر ان کے کمرے میں لے جاؤ۔ پھر انہوں نے انابیہ کی طرف دیکھ کر دھیمی لیکن پرعزم آواز میں کہا، تم اوپر جاؤ اور آرام کرو، میں یہ میٹنگ ختم کر کے آتا ہوں۔ انابیہ خاموشی سے سیڑھیاں چڑھ گئی، لیکن اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس حویلی کی زندگی، اس سردار کی دنیا اور باہر کے وہ خطرات اب آہستہ آہستہ اس کے گرد ایک ایسا گھیرا تنگ کر رہے تھے جس سے نکلنا اس کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ جتنا وہ سمجھ رہی تھی، وہ اپنے کمرے میں جا کر بیٹھ گئی اور سوچنے لگی کہ آنے والے دن اس کی زندگی میں مزید کیا نیا موڑ لے کر آئیں گے۔ کمرے میں اکیلے بیٹھے انابیہ کو کافی دیر ہو چکی تھی۔ نیچے ہال سے لوگوں کی دھیمی دھیمی آوازیں اب بھی آ رہی تھیں، جیسے قصبے کے بزرگ کسی بڑے مسئلے پر سردار داؤد سے بحث کر رہے ہو۔ انابیہ نے بیڈ پہ پڑے اپنے کالج کے بیگ کو ایک طرف رکھا اور کھڑکی کے پاس جا کے کھڑی ہو گئی۔ حویلی کا یہ حصہ جتنا پرسکون تھا، اس کے اندر کی بے چینی اتنی ہی بڑھتی جا رہی تھی۔ ابھی وہ اسی سوچ میں گم تھی کہ رحمت بی بی کمرے کا دروازہ ہلکا سا تھپکتا کر اندر داخل ہوئی۔ ان کے ہاتھ میں پانی کا گلاس اور کچھ دوائیاں تھیں۔ بی بی جی، یہ ڈاکٹر صاحب نے آپ کی طاقت کے لیے گولیاں دی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہسپتال کے چکروں کی وجہ سے جو کمزوری ہوئی ہے، اس کے لیے روز لینی ہے۔ رحمت بی بی نے محبت سے کہا اور گلاس میز پر رکھ دیا۔ انابیہ نے مڑ کے دیکھا اور ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، رحمت بی بی، مجھے ان دوائیوں کی ضرورت نہیں ہے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ بس ابا کی فکر لگی ہوئی ہے، اگر ان کی طرف سے کوئی اچھی خبر آ جائے تو میری آدھی بیماری تو ویسے ہی ختم ہو جائے گی۔ رحمت بی بی نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور اسے بیڈ پہ بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ تم فکر کیوں کرتی ہو؟ ابھی کچھ دیر پہلے ہی اسکر صاحب کا فون آیا تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ سلیم بھائی کو اب تھوڑا سا ہوش آ رہا ہے۔ انہوں نے آنکھیں کھولی تھی اور ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت اچھا نشان ہے، بس اب وہ خطرے سے باہر آ رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی انابیہ کے چہرے پر پچھلے 24 گھنٹوں میں پہلی بار ایک سچی خوشی ابھری۔ اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ سچ رحمت بی بی، ابا نے آنکھیں کھولی؟ کیا میں ان سے ملنے جا سکتی ہوں؟ پلیز مجھے ابھی ہسپتال لے چلیں، میں ابا کو دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ خوشی کے مارے کھڑی ہوگی۔ ابھی نہیں بی بی جی، رحمت بی بی نے اسے روکتے ہوئے دھیمے سے کہا، باہر دیکھو کتنا اندھیرا ہو گیا ہے، اور نیچے سردار صاحب قصبے کے لوگوں کے ساتھ چودھری کے معاملے پر ہی بات کر رہے ہیں۔ چودھری کے بندوں نے جو گودام پر حملہ کیا تھا، اس کے بعد ماحول بہت گرم ہے۔ سردار جی نے صاف منع کیا ہے کہ جب تک وہ خود نہ کہیں تمہیں حویلی سے باہر نہ لے جائے۔ تم صبح کالج چلی جانا اور واپسی پر ہسپتال ہو آنا، سردار جی خود گاڑی کا انتظام کر دیں گے۔ انابیہ کا جوش ایک دم ٹھنڈا پڑ گیا۔ وہ دوبارہ بیڈ پہ بیٹھ گئی۔ ہر بات میں سردار صاحب، ان کی اجازت کے بغیر تو جیسے اس حویلی میں سانس لینا بھی جرم ہے، اس نے تھوڑے چڑچڑے انداز میں کہا۔ رحمت بی بی ہنس پڑی۔ بی بی جی، وہ اس قصبے کے سردار ہیں، ان کا حکم یہاں قانون ہوتا ہے، لیکن وہ جو بھی کہہ رہے ہیں تمہاری حفاظت کے لیے کہہ رہے ہیں۔ چودھری کے لوگ بہت ہی گندے ہیں، اگر انہیں پتہ چل گیا کہ سلیم بھائی کی بیٹی اب اس حویلی کی عزت بن چکی ہے تو وہ کوئی نہ کوئی نئی چال چلنے کی کوشش کریں گے۔ اس لیے سردار جی کا غصہ اور ان کی یہ سختیاں صرف ایک ڈھال ہے۔ تم اب تھوڑا آرام کرو، میں نیچے جا کر تمہارے لیے رات کا کھانا تیار کرتی ہوں۔ رحمت بی بی کے جانے کے بعد انابیہ کھڑکی سے دیکھا، نیچے کھڑی گاڑیاں اب ایک ایک کر کے جا رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ میٹنگ ختم ہو چکی ہے۔ حویلی پر دوبارہ وہی گہری خاموشی چھا رہی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد جب حویلی میں مکمل سکون ہو گیا تو انابیہ کو اپنے کمرے کے باہر بھاری اور دھیمے قدموں کی آواز سنائی دی۔ وہ سمجھ گئی کہ یہ داؤد صاحب ہیں۔ دروازے پر دستک ہوئی اور اندر داخل ہوئے۔ ان کے چہرے پر دن بھر کی تھکن صاف نظر آ رہی تھی۔ انہوں نے اپنی پگڑی اتار کر ہاتھ میں پکڑی ہوئی اور قمیض کی آستانے اوپر چڑھائی ہوئی تھی۔ سنا ہے تم نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا؟ داؤد نے کمرے میں آتے ہی سیدھا سوال کیا۔ ان کی آواز میں وہی دھیما اور میچور ٹھہراؤ تھا۔ انابیہ نے اپنی چادر کو اچھی طرح اوڑھتے ہوئے کہا، مجھے بھوک نہیں تھی، اور رحمت بی بی نے بتایا کہ ابا کو ہوش آ گیا ہے، اس لیے میرا دل اب تھوڑا ہلکا ہے۔ داؤد نے اسے غور سے دیکھا، پھر کمرے میں رکھی چھوٹی میز کے پاس جا کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ ہوش آنے کا مطلب یہ نہیں کہ تم کھانا پینا چھوڑ دو۔ سلیم صاحب اگر تمہیں اس حال میں دیکھیں گے تو انہیں دکھ ہوگا۔ میں نے ڈاکٹر سے بات کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 دن تک انہیں آبزرویشن میں رکھا جائے گا، اس کے بعد ہم انہیں گھر یا حویلی شفٹ کر سکتے ہیں۔ کیا میں کل صبح کالج کے بعد ان سے ملنے جا سکتی ہوں؟ انابیہ نے امید بھری نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ ہاں، میں نے اسکر کو کہہ دیا ہے، وہ کل تمہیں کالج سے سیدھا ہسپتال لے جائے گا۔ تم اپنے ابا سے مل لینا، لیکن زیادہ دیر وہاں رکنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ وہاں اب بھی ہمارے 2 گارڈ کھڑے ہیں، اس لیے تمہیں کسی بات کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ داؤد نے بہت ہی آرام سے جواب دیا۔
अनाबिया को उनका ये सीधा और वाज़ेह अंदाज अच्छा लगा, लेकिन फिर भी उसके जहन में एक बात खटक रही थी। दाऊद साहब, चौधरी के लोग हमारे पीछे क्यों पड़े हैं? अब्बा तो सिर्फ एक मुलाजिम थे, उनका किसी से क्या झगड़ा हो सकता है? दाऊद ने एक लंबा सांस लिया। उनकी नज़रें ज़मीन पर टिक गई। झगड़ा तुम्हारे अब्बा से नहीं है अनाबिया, झगड़ा मुझसे और मेरी जायदाद से है। चौधरी पिछले कई सालों से इस कस्बे की ज़मीनों पर कब्जा करना चाहता है और तुम्हारे अब्बा के पास इन ज़मीनों के पुराने सरकारी कागजात और रिकॉर्ड मौजूद थे जो मेरे वालिद ने उनके पास अमानत रखे थे। चौधरी को लगा कि सलीम साहब को डरा धमका कर वो कागजात हासिल कर लेगा, लेकिन तुम्हारा अब्बा ने अपनी जान पर खेल कर भी वो अमानत मुझे पहुंचा दी, इसलिए वो उनके दुश्मन बन गए। अनाबिया ये सुनकर खामोश हो गई। उसे पहली बार अंदाज़ा हुआ कि उसके वालिद ने सरदार ख़ानदान के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दी थी और यही वजह थी कि सरदार दाऊद अपनी तमाम तर सख्ती और मसरूफियात के बावजूद इस रिश्ते को निभा रहे थे। मुझे अफसोस है मेरी वजह से आपको इतनी परेशानी उठानी पड़ रही है, अनाबिया ने धीमी आवाज़ में कहा। उसका लहजा गुस्सा अब ख़त्म हो चुका था। दाऊद ने अपनी गहरी आंखें उठाकर उसे देखा। उसके चेहरे पर एक संजीदा मगर नर्म तासुर उभरा। परेशानी की कोई बात नहीं है, जो मेरा फ़र्ज़ था मैंने वो किया। अब तुम इस हवेली का हिस्सा हो और यहाँ की हर चीज़ पर तुम्हारा उतना ही हक है जितना मेरा, इसलिए अपने दिल से ये खौफ निकाल दो कि तुम यहाँ किसी मजबूरी में हो। अब जाओ नीचे जाकर खाना खाओ, मैं अभी अपने कमरे में जा रहा हूँ, सुबह जल्दी मंडी निकलना है। वो खड़े हुए और बिना कोई और बात किए कमरे से बाहर निकल गई। अनाबिया उन्हें जागता देखती रही। इस 38 साला मर्द में एक अजीब सा सहर था। वो जितना सख्त नजर आता था, उसकी बातें उतनी ही सुलझी हुई और हकीकत पसंदाना होती थी। उसने महसूस किया कि उसका खौफ अब आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा था और उसकी जगह एक अजीब सा एहतराम ले रहा था। अगली सुबह अनाबिया वक्त पर उठी। आज उसका मूड पहले से बेहतर था। जब वो नीचे आई तो दाऊद साहब वहाँ मौजूद नहीं थे। वो सुबह 5 बजे ही मैनेजर के साथ जा चुके थे। रहमत बीबी ने उसे गरम गरम नाश्ता दिया जो उसने आराम से खाया और फिर बैग उठाकर गाड़ी की तरफ चल दी। कॉलेज में आज पढ़ाई का काफ़ी दबाव था क्योंकि अगले महीने उनके सेमेस्टर के फाइनल इम्तिहानात शुरू होने वाले थे। क्लास के दौरान अनाबिया का ध्यान बार बार पढ़ाई से हट रहा था। उसे बस ये इंतज़ार था कि कब कॉलेज ख़त्म हो और वो अपने अब्बा से मिलने अस्पताल जाए। शाजी ने उसे नोट्स देते हुए कहा, अनाबिया, ये लो मार्केटिंग के नए नोट्स। प्रोफेसर ने कहा है कि ये इम्तिहानात के लिए बहुत अहम है। तुम इतनी गुमसुम क्यों हो? अब तो चाचा जी भी ठीक हो रहे हैं। मैं बस इम्तिहानात की वजह से थोड़ी परेशान हूँ साजी। पहले चंद दिनों में मेरी पढ़ाई का बहुत ही हर्ज हुआ। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं ये सब कैसे कवर करूँगी। अनाबिया ने फिक्रमंदी से कहा, तुम फिक्र ना करो, हम दोनों मिलकर तैयारी करेंगे। वैसे तुम्हारे सरदार साहब ने पढ़ाई के लिए कुछ कहा? शाजी ने हंसकर पूछा। नहीं, उन्होंने तो कहा है कि मेरी पढ़ाई पर कोई पाबंदी नहीं है। वो बहुत ही मैच्योर इंसान है शाजी। उनके सामने बंदा खुद को बहुत ही छोटा महसूस करता है। अनाबिया ने सच्चाई का एतराफ़ किया। जैसे ही कॉलेज की घंटी बजी, अनाबिया ने जल्दी से अपना सामान समेटा और शाजी को खुदा हाफिज कह के बाहर आ गई। अस्कर गाड़ी के पास ही खड़ा था। उसने अदब से दरवाज़ा खोला। बीबी जी, अब हम सीधा अस्पताल चलेंगे। सरदार जी का फ़ोन आया था। उन्होंने कहा है कि आपको आराम से अब्बा जी से मिलने दिया जाए। अस्कर ने गाड़ी चलाते हुए बताया। अस्पताल पहुंचकर जब अनाबिया आईसीयू के कमरे में दाखिल हुई तो उसने देखा कि उसके वालिद सलीम साहब बेड पे लेटी हुई थी। उनके चेहरे पर ऑक्सीजन मास्क लगा हुआ था, मगर उनकी आंखें खुली थी। जैसे ही उन्होंने अनाबिया को देखा, उनकी आंखों में आंसू आ गए। अब्बा! अनाबिया भागकर उनके पास गई और उनका हाथ थाम लिया। आप कैसे हैं? अब दर्द तो नहीं हो रहा? सलीम साहब ने धीमी और लड़खड़ाती हुई आवाज़ में कहा। मैं ठीक हूँ मेरी बच्ची। तुम कैसी हो? हवेली में सब ठीक है? सरदार साहब ने कोई तकलीफ तो नहीं दी? नहीं अब्बा, दाऊद साहब बहुत अच्छे हैं। उन्होंने मेरा बहुत ख्याल रखा, मुझे कॉलेज भी भेजा और मेरा सारा इंतज़ाम किया है। आप बस जल्दी से ठीक हो जाए, फिर हम वापस अपने घर चलेंगे। अनाबिया ने उनका दिल बहलाने के लिए कहा। सलीम साहब ने अस्पताल के कमरे के बाहर खड़े गार्ड की तरफ देखा, फिर अपनी बेटी का हाथ दबाते हुए बोले, अनाबिया, अब वो हमारा घर नहीं रहा। चौधरी के बंदों ने उसे जला दिया है। अब तुम्हारा घर वही हवेली है और तुम्हारा सब कुछ सरदार दाऊद है। वो एक बहुत ही गैरतमंद और सच्चे इंसान है। उन्होंने मेरा मान रखा है। तुम कभी उनकी नाफरमानी मत करना। उनकी इज्जत अब तुम्हारी इज्जत है। ये सुनकर अराबिया के पांव तले से जमीन निकल गई। उनका अपना छोटा सा घर जहाँ उसका बचपन गुजरा था, अब वो नहीं रहा था।
اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اسے اندازہ ہوا کہ اب اس کے پاس پیچھے مڑ کے دیکھنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ ہمیشہ کے لیے اس حویلی اور سردار داؤد کے حصار میں آ چکی تھی۔ وہ کافی دیر تک اپنے ابا کے پاس بیٹھی رہی، ان کو تسلی دیتی رہی، لیکن اندر سے وہ خود ٹوٹ چکی تھی۔ جب وہ ہسپتال سے باہر آئی تو شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ گاڑی میں بیٹھ کر وہ پورے راستے خاموش رہی۔ اس کی نظریں شیشے سے باہر اڑتی ہوئی دھول پر ٹکی ہوئی تھی۔ حویلی پہنچ کر وہ سیدھی اپنے کمرے میں چلی گئی اور بیڈ پہ لیٹ کر رونے لگی۔ اسے اپنے اس پیارے گھر کی یاد آ رہی تھی جو اب راکھ کا ڈھیر بن چکا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کی اپنی کوئی پہچان، کوئی وجود نہیں بچا۔ رات کے وقت جب رحمت بی بی اس کے لیے کھانا لے کر آئی تو انہوں نے دیکھا کہ انابیہ نے اپنا چہرہ تکیے میں چھپایا ہوا ہے اور اس کے کندھے بری طرح ہل رہے تھے۔ کیا ہوا بی بی جی؟ سلیم بھائی کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ رحمت بی بی نے گھبرا کر پوچھا۔ انابیہ نے روتے ہوئے کہا، رحمت بی بی، ہمارا گھر، چودھری کے لوگوں نے ہمارا سب کچھ ختم کر دیا۔ اب میرا اس دنیا میں کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، میں کہاں جاؤں گی؟ رحمت بی بی نے اسے گلے سے لگا لیا اور اس کی پیٹھ تھپ تھپانے لگی۔ پاگل لڑکی، روتی نہیں ہے، یہ حویلی تمہارا گھر ہے، سردار داؤد کی بیوی ہو تم، اس قصبے کی چھوٹی سردارنی، تمہارا رتبہ بہت بڑا ہے، کسی چودھری کی جرت نہیں کہ وہ تمہاری طرف آنکھ اٹھا کے بھی دیکھ سکے۔ سردار صاحب کو پتہ چلے گا تو انہیں بہت دکھ ہوگا کہ تم خود کو اکیلا سمجھ رہی ہو۔ اسی وقت کمرے کے کھلے دروازے پر سردار داؤد آ کر کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے انابیہ کو روتے ہوئے اور رحمت بی بی کی باتیں سن لی۔ ان کے چہرے پر ایک عجیب سی تکلیف کا احساس ابھرا، لیکن انہوں نے خود پر قابو پایا۔ رحمت بی بی، آپ نیچے جائیں، میں ان سے بات کرتا ہوں۔ داؤد کی بھاری آواز کمرے میں گونجی۔ رحمت بی بی نے انابیہ کے آنسو پونچھے اور خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ آتے ہوئے انہوں نے دروازہ آدھے بند کر دیا۔ داؤد دھیمے قدموں سے چلتے ہوئے انابیہ کے پاس آئے، لیکن وہ بیڈ پر نہیں بیٹھے بلکہ سامنے رکھی کرسی کھینچ کر اس کے بالکل قریب بیٹھ گئی۔ ان کے درمیان ایک میچور قسم کا فاصلہ ہمیشہ رہتا تھا جو انابیہ کو ایک تحفظ کا احساس دیتا تھا۔ تمہیں کسی نے بتایا کہ تمہارا گھر جل گیا ہے؟ داؤد نے نرمی سے پوچھا۔ ابا نے بتایا، انابیہ نے ہچکیوں کے درمیان کہا۔ ہمارا گھر ختم ہو گیا داؤد صاحب، میری کتابیں، میری پرانی یادیں، ابا کی محنت کی کمائی، سب کچھ جل گیا۔ داؤد نے گہرا سانس لیا اور اپنا ہاتھ آپس میں باندھ لیے۔ جو چیزیں جل گئی انہیں میں واپس نہیں لا سکتا انایا، لیکن میں تمہیں ایک نیا گھر دے سکتا ہوں، ایک ایسا گھر جہاں کوئی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تمہارا گھر جلنے کا افسوس مجھے بھی ہے اور چودھری کو اس کی سزا مل کے رہے گی، یہ میرا وعدہ ہے تم سے۔ انابیہ نے اپنے آنسو صاف کیے اور ان کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں ایک ایسا پختہ یقین تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہے تھے۔ لیکن میں اس حویلی میں خود کو ایڈجسٹ نہیں کر پا رہی، یہاں کا ماحول، یہ گارڈز، یہ پابندیاں۔ میں ایک عام لڑکی ہوں، مجھے شاہی زندگی کی عادت نہیں ہے۔ داؤد کے لبوں پر ایک بہت ہی ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ عادت وقت کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ میں نے تم پر کوئی ایسی پابندی نہیں لگائی جو تمہاری آزادی چھین لے۔ تم کالج جا رہی ہو، پڑھ رہی ہو، حویلی کے اندر تم جہاں چاہو جا سکتی ہو، جو چاہو کر سکتی ہو۔ بس باہر کے حالات کی وجہ سے مجھے تھوڑی سختی کرنی پڑتی ہے۔ چودھری کے بندے اب بھی موقع کی تلاش میں ہیں اور میں سلیم صاحب سے کیا ہوا وعدہ کسی قیمت پہ نہیں توڑ سکتا۔ تمہاری حفاظت اب میری زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہے۔ ان کی اس بات نے انابیہ کے دل پر ایک گہرا اثر چھوڑا۔ وہ ایک 38 سال کا میچور مرد تھا جو جذبات میں بہنے کی بجائے عقل اور ذمہ داری سے بات کر رہا تھا۔ اس کی باتوں میں کوئی جھوٹا دلاسا یا فلمی ڈائلاگ نہیں تھا، بلکہ ایک پکا اور سچا عزم تھا۔ کیا میں سچ میں اس حویلی میں کچھ بھی کر سکتی ہوں؟ انابیہ نے معصومیت سے پوچھا۔ اس کی سوجی ہوئی آنکھیں اب ان کے چہرے پر ٹک گئی تھیں۔ ہاں بالکل، اگر تمہیں اپنا کمرہ پسند نہیں ہے تو تم اسے اپنی مرضی سے بدل سکتی ہو، کتابوں کے لیے نئی میز منگوا سکتی ہو، جو تمہارا دل چاہے۔ عسکر کو بتاؤ، وہ سب انتظام کر دے گا۔ داؤد نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اب رونا بند کرو اور کھانا کھاؤ، کل سے تمہارے امتحانات کی تیاری بھی شروع ہونے والی ہے، اس لیے اپنی پڑھائی پر دھیان دو۔ وہ مڑے اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ انابیہ نے ایک لمبا سانس لیا، اس کا دل اب بہت حد تک ہلکا ہو چکا تھا۔ اس نے میز پر رکھا کھانا اٹھایا اور کھانا شروع کر دیا۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ سردار داؤد اصفیان خان جتنے سخت نظر آتے تھے ان کا دل اتنا ہی بڑا تھا، اور ان کے ساتھ زندگی گزارنا شاید اتنا بھی مشکل نہیں تھا جتنا وہ سمجھ رہی تھی۔ کہانی اب ایک نئے اور پرسکون رخ پر چل رہی تھی، جہاں دونوں کے درمیان کی برف آہستہ آہستہ پگھل رہی تھی۔ اگلے چند دن حویلی میں بہت ہی سکون سے گزرے۔
अनाबिया ने दाऊद के कहने पर अपने कमरे को तरतीब थोड़ी बदली, कुछ नई किताबें मंगवाई, अपना पूरा ध्यान इम्तिहानात की तैयारी पर लगाया। अब उसके दिल से वो खौफ और अजनबियत ख़त्म हो चुकी थी जो शुरू के दिनों में थी। दाऊद साहब भी अपने कामों में मसरूफ़ रहते, लेकिन वो रोज़ रात को खाने की मेज़ पर अनाबिया से उसकी पढ़ाई और अब्बा की सेहत के बारे में ज़रूर पूछते। उनका वो धीमा और मैच्योर अंदाज अब अनानिया को बुरा नहीं लगता था, बल्कि वो खुद भी अब उनके सामने खुल के बात करने लगी थी। आज अनाबिया का आखिरी पेपर था। वो कॉलेज से बाहर निकली तो उसके चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कुराहट थी। उसका पेपर बहुत ही अच्छा हुआ था। शादी ने उसे गले लगाते हुए कहा, चलो भाई अनाबिया, तुम्हारे पेपर्स तो ख़त्म हो गए, अब तो तुम बिल्कुल फ्री हो। अब हवेली जाकर आराम से अपने सरदार साहब के साथ वक्त गुजारना। अनाबिया ने शर्मा कर उसे देखा। तुम भी ना शादी, बस हर वक्त मजाक करती रहती हो। मजाक नहीं कर रही यार, मैं देख रही हूँ कि पिछले कुछ दिनों में जब भी तुम उनका जिक्र करती हो तुम्हारी आंखों में एक अलग ही चमक होती है। सच सच बताओ, तुम उनसे मोहब्बत तो नहीं होगी? शाजी ने उसका हाथ दबाते हुए शरारत से पूछा। अनाबिया का दिल एकदम जोर से धड़का। उसने खुद से कभी यह सवाल नहीं किया था, लेकिन अब जब शाजी ने पूछा तो उसे एहसास हुआ कि वो सच में दाऊद की परवाह करने लगी है। उनका वो बारूब चेहरा, उनका धीमा लहजा और उनका वो तहफ़्फ़ुज़ देना, सब कुछ उसके दिल में जगह बना चुका था। मुझे नहीं पता शादी, बस वो बहुत अच्छी है, उसने गाड़ी की तरफ बढ़ते हुए धीमे से कहा। जब वो हवेली पहुंची तो रहमत बीबी ने सहन में ही उसका इस्तकबाल किया। उनके चेहरे पर एक बहुत ही बड़ी खुशी थी। बीबी जी मुबारक हो, सलीम भाई को आज अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। सरदार साहब उन्हें खुद अपनी गाड़ी में लेकर हवेली के पीछे बने नए और खूबसूरत क्वार्टर में शिफ्ट कर चुके हैं। अब वो बिल्कुल ठीक है। सच रहमत बीबी? अनाया ने अपना बैग वहीं रखा और भागती हुई हवेली के पिछले हिस्से की तरफ गई। वहां सच में एक बहुत ही प्यारा नया बना हुआ छोटा सा घर था, जिसके सहन में इसकी अब्बा एक आरामदेह कुर्सी पर बैठे धूप सेक रही थी। अब्बा, अनाया ने जाकर उनके घुटनों को छुआ और उनके गले लगी। सलीम साहब ने उसके सर पे हाथ फेरा। उनकी आंखों में खुशी के आंसू थे। मेरी बच्ची, देख सरदार साहब ने हमारे लिए कितना बड़ा इंतजाम किया है। उन्होंने चौधरी के बंदों को पुलिस के हवाले करवा दिया है। अब वो कस्बे से भाग चुके हैं और हमारा ये नया घर उन्होंने खुद अपनी निगरानी में बनवाया है। उन्होंने मेरा मान रख लिया अनाबिया। अनाबिया का दिल दाऊद के लिए जज्बात से भर गया। वो शख्स कितना मुखलिस था। उसने जुबान से कभी कोई बड़ा दावा नहीं किया था, लेकिन उसने अपने हर अमल से साबित किया था कि वो जो कहता है वो पूरा करता है। वो अपने अब्बा के पास काफ़ी देर बैठी रही। फिर शाम के वक्त जब वो वापस हवेली के बड़े हॉल में आई तो वहाँ मुकम्मल खामोशी थी। रहमत बीबी किचन में थी और दाऊद साहब अपने ऑफिस रूम में बैठे कुछ कागजात देख रही थी। अनाबिया धीमे कदमों से चलती हुई उनके कमरे के अधखुले दरवाजे के पास आई। दाऊद ने ऐनक लगाई हुई थी और वो बहुत ही संजीदगी से कोई हिसाब किताब कर रही थी। उनका ये मैच्योर और संजीदा रूप हमेशा अनाबिया के दिल को छू जाता था। उसने दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। दाऊद ने नजरें उठाई। अनाबिया को देखकर उनके चेहरे की सख्ती एकदम नरमी में बदल गई। उन्होंने ऐनक उतारी और मेज पर रख दी। आओ अनाबिया, पेपर कैसे हुआ तुम्हारा? उन्होंने कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाते हुए पूछा। अनाबिया अंदर आई और उनकी मेज के सामने खड़ी हो गई। बहुत ही अच्छा हुआ दाऊद साहब, और मैं आपका शुक्रिया अदा करने आई हूँ। आपने अब्बा के लिए जो कुछ किया, उन्हें यहाँ शिफ्ट करवाया, चौधरी का किस्सा ख़त्म किया, मेरे पास अल्फाज नहीं है आपका शुक्रिया अदा करने के लिए। दाऊद खड़े हुए और मेज़ के गिर्द घूमकर उसके बिल्कुल करीब आकर खड़े हो गए। उनका लंबा कद और बारोब शख्सियत अनाबिया को अपने शहर में ले रही थी। मैंने पहले भी कहा था अनाबिया, ये मेरा फ़र्ज़ था। उसके लिए शुक्रिया कहने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारे अब्बा अब बिल्कुल महफूज हैं और तुम भी। अनाबिया ने अपनी नज़रें उठाकर सीधा उनकी गहरी सी आंखों में देखा। आज उसके दिल में कोई डर नहीं था, बल्कि एक पक्का यकीन था। दाऊद साहब, जब हमारा निकाह हुआ था तो आपने कहा था कि अगर मैं इस रिश्ते से आज़ाद होना चाहूँ तो आप मुझे नहीं रोकेंगे। आपने कहा था कि ये शादी सिर्फ एक मजबूरी है। दाऊद का चेहरा एक पल के लिए संजीदा हो गया। उनकी आंखों में एक धीमी सी लहर उभरी, जैसे वो अंदर से परेशान हुए हो, लेकिन उन्होंने अपने लहजे का ठहराव बरकरार रखा। हाँ, मैंने कहा था और मैं आज भी अपने लफ्ज़ों पर कायम हूँ। अगर तुम पढ़ाई के लिए शहर जाना चाहती हो या इस बंधन से आज़ाद होना चाहती हो तो मैं तुम्हारा रास्ता नहीं रोकूंगा। मैं तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब नहीं करना चाहता। मैं जानता हूँ हमारी उम्र में बहुत फ़र्क है, तुम अभी बहुत छोटी हो, लेकिन मैं अगर अब यहाँ से ना जाना चाहूँ तो
انابیہ نے ان کی بات کاٹتے ہوئے بہت ہی دھیمی اور کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ داؤد بالکل خاموش ہو گئی، ان کی سانسیں جیسے ایک پل کے لیے رک گئیں۔ وہ حیرت سے اس کے معصوم چہرے کو دیکھنے لگی، جہاں اب کوئی جھجک نہیں تھی بلکہ صرف سچائی تھی۔ انابیہ، داؤد کی آواز میں ایک عجیب سی گھبراہٹ اور گہری جذباتی پن تھا جو انہوں نے پچھلے کئی سالوں سے کبھی کسی کے سامنے ظاہر نہیں ہونے دیا تھا۔ میں کہیں نہیں جانا چاہتی داؤد صاحب۔ انابیہ نے ایک قدم اور آگے بڑھایا اور ہمت کر کے ان کے کرتے کے آستینوں کو اپنے چھوٹے سے ہاتھوں سے چھوا۔ شروع میں ڈر گئی تھی کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ آپ بہت سخت ہیں اور یہ حویلی میرے لیے قید ہے، لیکن پچھلے چند مہینوں میں مجھے احساس ہوا کہ آپ دنیا کے سب سے بہترین انسان ہیں۔ آپ کی یہ خاموشی، آپ کا یہ روب، آپ کا یہ پرواہ، اب یہ سب میری زندگی کا حصہ بن چکے ہیں۔ مجھے عمر کے فرق سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے صرف آپ کے ساتھ رہنا ہے۔ اگر آپ مجھے اپنی بیوی مانتے ہیں تو میں بھی اپنے پورے دل سے آپ کو اپنا شوہر تسلیم کرتی ہوں، ہر وقت کے لیے۔ داؤد نے گہرا سانس لیا۔ ان کے دل پہ لگی پچھلے 10 سال کی برف جیسے ایک ہی پل میں پگھل کر بہہ گئی ہو۔ انہوں نے بنا کچھ کہے انتہائی محبت اور نرمی سے انابیہ کا وہ چھوٹا سا ہاتھ اپنے دونوں بڑے ہاتھوں میں لیا۔ ان کا لمس اتنا گرم اور پرسکون تھا کہ انابیہ کے پورے جسم میں ایک سنسنی دوڑ گئی۔ تمہیں اندازہ ہے کہ تم کیا کر رہی ہو انابیہ؟ داؤد نے اس کے چہرے پر جھکے بال کو بہت ہی نرمی سے اس کے کان کے پیچھے کرتے ہوئے دھیمے سے پوچھا۔ ان کی آواز میں اب ایک پکی محبت کا رنگ تھا۔ میں ایک سخت مزاج انسان ہوں، میری زندگی بہت ہی بورنگ ہے، کوئی رنگ نہیں ہے اس میں، اب رنگ میں بھر دوں گی، انابیہ نے مسکرا کر کہا۔ اس کی آنکھوں میں ہلکے سے آنسو آ گئے جو خوشی کی تھی۔ آپ بس مجھے کبھی خود سے دور مت کیجیے گا۔ داؤد کے لبوں پر ایک ہلکی سی مکمل اور سچی مسکراہٹ آئی جو حویلی کے ملازموں نے پچھلے 10 سالوں میں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ انہوں نے انابیہ کو اپنی باہوں کے حصار میں لیا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ انابیہ نے اپنا سر ان کے چوڑے سینے پہ رکھ دیا جہاں داؤد کے دل کی دھڑکن بہت ہی تیز اور واضح سنائی دے رہی تھی۔ وہ دھڑکن گواہی دے رہی تھی کہ اب یہ سردار سنگ دل نہیں رہا تھا۔ اس کے دل کی ویران حویلی میں محبت کی پہلی دستک ہو چکی تھی۔ صحن میں رات کا اندھیرا پھیل رہا تھا اور حویلی کی روشنیاں ایک ایک کر کے جل رہی تھی، لیکن آج حویلی کا ماحول خوفناک نہیں لگ رہا تھا بلکہ ایک نئی دھیمی اور سچی محبت کے رنگ میں رنگا ہوا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے حصار میں بالکل محفوظ تھے اور ان کی زندگی کا ایک نیا خوبصورت سفر ہمیشہ کے لیے شروع ہو چکا تھا، جہاں کوئی خطرہ اور کوئی فاصلہ انہیں کبھی الگ نہیں کر سکتا تھا۔